साडे ईमान दा जायज़ा लिया जे, साडा ईमान कितना को बड़ा है। साडे होटलों के अंदर पर्दे लग गए ने, इत्थे आकर के पर्दे दे अंदर खाना पीना खा सकते हो, बाहर रोज़ेदार ने, पता चलिया अंदर कच्चे ईमान दे ने, बाहर पक्के ईमान दे ने। जेड़े होटल के अंदर जाणगे उन्हां दे पर्दियां दे अंदर बैठ करके खाना खाणगे। ओ कच्चे ईमान वाले होटलों वाले की आंदे ने, असी इस वास्ते पर्दे लगाने आ, रोज़ेदार जदों देखणगे इन्हां खांदियां इन्हां दे दिल दे अंदर दर्द होएगा, इन्हां दे दिल दे अंदर दर्द होएगा। यार असी रोज़े रख रहे हैं, ये खा पी रहे ने, असी रोज़े रख रहे हैं, ये खाधी पीती जा रहे ने, असी रोज़ेदारां दा हया करने हाँ, असी रोज़ेदारां दा हया करने आ। वाओ मुसलमाना वा मुसलमाना, बंदियां दा हया कीता, रोज़ेदारां दा हया कीता, दुनिया वालियां तो पर्दा कर लिया। मैनू दसो हाँ, जेड़ा पूरी कायनात नू बनाने वाला उस रब तू किस तरह पर्दा करोगे? दुनिया दे कोलों पर्दा कर लोगे, रब दे कोलों पर्दा किस तरह करोगे? दुनिया वालियां कोलों पर्दा कर लोगे, दुनिया नू छुपा करके खा लोगे, लेकिन रब तो किस तरह चुप करके खाओगे? ओए जेड़ा रब है रात दे अंधेरे अंदर चूंटी दे पावां नू देखण वाला, रात गुब अंधेरे अंदर, ओए जेड़ा रब चूंटी नू भी देखण वाला, उस रब दा हया ते ना आया, उस रब दा डर ते ना आया। दुनिया वालियां दा बड़ा हया आया, दुनिया वालियां दा बड़ा डर आया, लेकिन रब दा डर ना आया। दिल अंदर ये बात ना आई यार मैं इन्हों पर्दे लगा करके खाने खिला रहा हाँ, जे अल्लाह ने अल्लाह ते देख रहा है, जे अल्लाह ने कल क़यामत वाले दिन यही सवाल कर लिया, ओए पर्दे लगा लगा करके बेरोज़गारां खाने खिलाने वाले आ, जे अल्लाह ने पूछ लिया अल्लाह नू की जवाब देना होएगा? उस मालिक नू की जवाब देगा जे अल्लाह ने सवाल कर रहा? इस वास्ते कायनात दे लोगो उस रब दे कोलू डर जाओ, जेड़ा रब बरीक बीनी दे अंदर भी देखण वाला। कायनात वाले हो रब्बुल आलमीन दा डर अपने दिलां दे अंदर लेकर के आओ, उस मालिक दा डर अपने दिलां दे अंदर लेकर के आओ। अल्लाह जिंदगी अंदर अल्लाह बरकतां अता फरमाएगा। और एक बात याद रखना, ये बात नू देन अंदरों निकाल दे, असी रोज़े नहीं रख ले, कोई परवाह नहीं, नमाजा नहीं पढ़ रहे, कोई परवाह नहीं। सुनिए सुनिए, अगर तेरा बेटा फजर दी नमाज नहीं पढ़ता, तेरे महबूब पैगंबर ने तेरे बेटे नू खबीस किया है, और याद रखना एक खबीस ऐसा बनेगा फिर शैतान इनू ऐसा शैतान बनाएगा, ऐसा शैतान बनाएगा, एक दिन तेरी पगड़ी उछालेगा। ओ तेरा बेटा जिन्हों शैतान ने खबीस बनाया, शैतान ने अपने शिकंजे अंदर फंसा लिया, ऐसा बनाएगा, ऐसा वह शिकंजे अंदर फंसाएगा, तेरी सारी जिंदगी दी जायदाद उस बेटे नू छुड़ाने ते लग जाएगी। ऐसा खबीस बनाएगा, ऐसा शैतान बनाएगा। अपने बेटे नू बचा ले, फजर दी नमाज पढ़ा करके अपने बेटे नू खबीस होने तू बचा ले। फजर दी नमाज पढ़ करके पढ़ा करके अपनी औलाद नू खबासत दे कोलों बचा ले। आप आना मैं ते नमाज़ां पढ़ी जाना, मेरी औलाद सूती पई है कोई परवाह नहीं, मैं ते ज़िक्रो ज़कार कीती जाना, औलाद सूती पई है कोई परवाह नहीं। ना ना ना, औलाद दे बारे अंदर कल क़यामत दा दिन होएगा, इन्हां दे बारे अंदर भी सवाल किया जाएगा, इन्हां दे बारे अंदर भी पुछताछ की जाएगी। इस वास्ते जिते आप नमाज़ां पढ़ते हो उत्ते अपनी औलाद नू भी नमाजी बनाओ, जिते आप नमाज़ां पढ़ते हो अपनियां बेटियां नू भी नमाजी बनाओ, जिते आप नमाज़ां पढ़ते हो अपने बेटियां नू भी नमाज़ां पढ़ाओ। कायनात वाले हो अल्लाह दा डर अपने दिलां दे अंदर लेकर के आओ। अज जवान है, जवान दे सिर दे अंदर चंद वाल सफेद हो जाने, लोग आंदे ने यार तेरे वाल सफेद क्यों हो गए? आंदा दुनिया दियां परेशानियां ने मैनू बुढ़ा कर दिता है, दुनिया दियां मुसीबतां ने बुढ़ा कर दिता, औलाद दे गम ने बुढ़ा कर दिता। बाबे ने बुढ़ा नहीं सी होना, औलाद
دے غم بڑھا کر گئے، جوان نے بڑھا نہیں سی ہونا، اولاد دے غم بڑھا کر گئے، دولت دے غم بڑھا کر گئے، لوگاں دے تانے دے میڑے بابے نو بڑھا کر گئے۔ اس نوجوان نے ہجے بڑھا نہیں سی ہونا، ہجے دے وال سفید نہیں سی ہونے، انہوں تے دنیا دیاں تکلیفاں بڑھا کر گئیاں، اولاد دے غم بڑھا کر گئے، بیٹیاں دے غم بڑھا کر گئے۔ اے تے دنیا دے غم نے، اے تے دنیا دے غم ہے، اوے تیرے وال سفید کر دینے، بابا بڑھا نہ ہوئے دنیا دے غم بابے نو بڑھا کر دینے، نوجوان بوڑھا نہ ہوئے دنیا دے غم ہے نوجوان نو بوڑھا کر دینے، اے دے وال سفید ہو جانے۔ میرے محبوب پیغمبر تو پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ دے محبوب پیغمبر تواڈے وال سفید ہونا شروع ہو گئے، تسی بڑھاپے نو قدم رکھ لے آئے، اللہ دے محبوب پیغمبر اے دی وجہ کیا ہے؟ تے میرے محبوب پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اے ابو بکر مینوں قرآن پاک دی سورت التکویر نے بڑھا کر دیتا ہے، میرے وال سفید ہو گئے، اوے تینو دنیا دے غم بوڑھا کرنے، میرے پیغمبر نو قرآن پاک دیاں سورتاں بوڑھیاں کرنے، اوے تینو اولاد دے غم بوڑھا کرنے، اوے تیرے وال سفید تیری اولاد کرے۔ میرے پیغمبر دے وال سورت تکویر نے جناب والا سفید کر دیتے نے، ساڈے وال سفید ہوڑ دنیا دے غم دے اندر، دنیا دیاں پریشانیاں دے اندر، اوے میرے پیغمبر نو دیکھا، میرے محبوب پیغمبر نے فرمایا اے میرے ابو بکر قرآن پاک دیاں سورتاں نے میں محمد نو بوڑھا کر دیتا ہے، میں محمد والا نو سفید کر دیتا ہے، قرآن پاک پڑھا تیری زندگی نہ بدل جائے تے پھر کہنا، قرآن پاک دا ترجمہ تے کر کے دیکھا، قرآن پاک دی تفسیر تے پڑھ کر کے دیکھا، اے میں دنیا دے غم لئی پھرنا ہے، دنیا دے غم لے کر کے بڑھا ہوئی جا رہے ہیں، ختم ہوئی جا رہے ہیں، وہ یہی اللہ رب العالمین دا ڈر ہے اپنے دلان دے اندر لے کر گیا، ایک نہ ایک دن بوڑھا ضرور ہو جانا ہے، اے وال سفید ہو جان گے، لیکن وہ کڈا خوش قسمت انسان ہوئے گا جے دے وال اللہ دی یاد دے اندر سفید ہون گے، جے دا بڑھاپا آئے گا اللہ دی یاد دے اندر بڑھاپا آئے گا۔ جناب والا بندہ بوڑھا ہو گیا کہتے اللہ دے عذاباں نو سن کر کے، اللہ دے قرآن نو سن کر کے آندا ہے